बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले मैं अब तक की सबसे बड़ी खबर आपके सामने रखता हूँ और ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि आज़ाद कश्मीर के लोगों ने या जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने एक मरतबा फिर लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया। ये लॉन्ग मार्च बड़ी देर से मौखर हो रहा था, बार बार इसको रोका गया, बंदे बीच में डाले गए। एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से भी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का वफद आया, वो बैठ के मुज़ाकरात करते रहे। कमर साहब इसके अंदर शामिल हुए, पीपल्स पार्टी के लोग शामिल किए गए, दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोगों को इन्वॉल्व किया गया। फजल रहमान साहब की इन्वॉल्वमेंट होती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी समझाते हैं कि इस मामले को तरीके से हैंडल किया जाए, लेकिन ये मामला बार बार बिगड़ता है। मैं आपको गुज़िश्ता कई दिनों से बता रहा था कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के पास वक्त बहुत कम है और अब उन्हें फ़ैसला करना पड़ेगा। या तो उन्हें एक लॉन्ग मार्च में जाना पड़ेगा, फौरी तौर पे एक बड़ी एहतजाजी हिकमत अमली बनानी पड़ेगी, या फिर उन्हें इलेक्शन का हिस्सा होना चाहिए। अब इन दोनों चीज़ों में से कोई एक चीज़ तो उन्हें करनी थी। मुज़ाकरात साथ साथ चल रहे थे, मुज़ाकरात के अंदर बार बार तातुल आ रहा था। कुछ चीज़ें तय हो गई थी जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी में और सियासी लोगों में, और जो लोग नुमाइंदे मुकर्रर किए गए थे एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से उनके बीच में। लेकिन फिर जो सेक्टर कमांडर हैं उनके बारे में मुझे, क्योंकि मेरे पास जो सोर्स है वो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का है, और उनका सोर्स ये दावा करता है कि सेक्टर कमांडर जो हैं ब्रिगेडियर फाइक, उनकी मुदाखलत के बाद ये मुज़ाकरात का अमल बिल्कुल ही रुक गया। पहले कुछ चीज़ें लिखी गई थी, वो चीज़ें भी बाद में नहीं हुई। वो कौन सी चीज़ें हैं जिनके ऊपर सारा मामला रुक गया, ये BBC ने भी रिपोर्ट किया है। कुछ चीज़ें मेरे पास अपने सोर्सेज से हैं, मैं सारा आपके सामने रखता हूँ। नंबर एक तो ये चीज़ हुई कि जो कलदम का ठप्पा लग गया जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के ऊपर, उन्होंने कहा जी ये तो फ़ौरन आप ख़त्म करें ना, हम कलदम जमात नहीं है। तो इस पर उन्हें कहा गया जी अभी हम ख़त्म नहीं कर सकते, आप पहले धरने उठाएं, उसके बाद फिर हम देखेंगे कि हमने ख़त्म करना है या नहीं करना, और इसमें महीने भी लग सकते हैं। तो इस चीज़ पे मामला फंस गया। हालांकि पहले कहा गया था कि कलदम का स्टेटस ख़त्म कर दिया जाएगा। फिर दूसरी जो उनका एक मुतालबा था कि जो मुकदमात जाली हमारे ऊपर दर्ज किए गए हैं दहशत गर्दी के, ये मुकदमात तो ख़त्म किए जाएँ। कत्ल, इक़दाम कत्ल, दहशत गर्दी क्या कुछ डाला हुआ है। तो उन्हें यह कहा गया नहीं, मुकदमात का तो आप अदालतों में सामना करेंगे, वहीं से आपको इंसाफ मिलेगा, हम नरमी इतनी कर देंगे कि आपको ज़मानतें करवाने का मौका दे देंगे। अब वो तो बेचारे पेशियों पे लग गए ना। तीसरा जो एक मुतालबा था कि जो लोग गिरफ्तार हुए हैं उन्हें रिहा किया जाए, तो इस पर भी कहा गया कि वो अदालती प्रोसेस से होंगे। आप अदालतों में जाएँ, ज़मानतें अप्लाई करें, अपने वकील करें, कोशिश करें, तो आहिस्ता आहिस्ता आपके बंदे रिहा होना शुरू हो जाएंगे। तो इस पर भी नहीं माना गया। आखिरी दिन की मैं आपको सारी रूदात सुना रहा हूँ। अब इस मरतबा इसमें बिलावल को भी इन्वॉल्व किया गया। इसके अंदर जो सेक्टर कमांडर है वो खुद ज़ाती तौर पे इन्वॉल्व था, ब्रिगेडियर फाइक, हालांकि सरकारी मुलाजिम है। इसके अलावा और कुछ लोग भी जो सहूलतकार हैं मुज़ाकरात के लिए, जो ओवरसीज़ कमर साहब वगैरह, ये सारे भी बीच में थे। फिर जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है उनकी जानिब से उमर नज़ीर कश्मीरी और ख्वाजा महरान ये उसका हिस्सा थे। सरदार अमान के बारे में ये एतराज़ किया गया कि, और ये एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से किया गया कि सरदार अमान को आप मुज़ाकरात में ना लेकर आए, तो नहीं लाए। उन्होंने बहुत सख्त बातें की हुई हैं। फिर उन्होंने कहा जी बंदे भी हमने नहीं छोड़ने हैं, आपने बंदे छुड़ाने हैं तो अदालतों में जाएं, वहाँ से हो जाएगा। फिर एक मुतालबा था कि जी शोहदा के जो कातिल हैं उनके खिलाफ कोई, कब देखें ये लाशें हम कहाँ ले जाएं, 50 के आसपास शोहदा हैं, कुछ लोग कहते हैं 50 से भी ज़ायद हैं। 42 के नाम तो मैंने एक दिन पढ़ के सुनाए थे, और ये पुरानी बात है। तो उन्होंने कहा जी जो शोहदा के लवाहिकीन हैं वो अब सवाल पूछते हैं कि हम इनका खून किस पे डालें, तो ये मुकदमा तो आप दर्ज करें ना, जो लोग शहीद हुए आज़ाद कश्मीर के शहरी। तो उन्होंने कहा जी इस पर कोई मुकदमा नहीं होगा, हम किसी किस्म की जिम्मेदारी नहीं लेंगे, शोहदा को इंसाफ नहीं मिलेगा, ये भी उन्होंने साफ कह दिया। शौकत नवाज मीर साहब के हवाले से बात हुई तो उन्होंने कहा जी शौकत नवाज मीर साहब भी अदालत के जरिए पेश किए जाएंगे, वहीं से आप जमानत करवा लीजिएगा, ऐसे तो हम नहीं छोड़ेंगे, और वो पहले आप धरना ख़त्म करें, फिर शौकत नवाज मीर को छोड़ा जाएगा। अब ये वो चीज़ें हैं जहाँ मामला आके फंस गया और मुज़ाकरात जो है वो फारिग हो गए। तो फिर फैसला किया गया कि जनाब ये तो सारा ढोंग है, ये तो हमें मुज़ाकरात के अंदर फंसा के तो खुद इलेक्शन करवा रहे हैं। इलेक्शन का एक मरहला इनका कामयाब हो गया, दूसरे में जाएंगे, फिर तीसरे में जाएंगे, और ये इलेक्शन करवा के पूरी दुनिया को बता देंगे हमने तो इलेक्शन करवा दिया आज़ाद कश्मीर में, ये साफ़ और शफाफ इलेक्शन है, अब ये हुकूमत जाने और यहाँ के लोग जाने। बिलावल बड़े आराम से ढीले मुँह के साथ, जैसे वो पहले माजी में भी बिलावल इसी तरह से बात कर देता है, जनाब हमारी तो हुकूमत ही नहीं है, हम क्या कर सकते हैं। हालांकि हर चीज़ में हिस्सेदार है, सारे बजट बिलावल ने खुद पास करवाए हैं बैठ के, हर चीज़ में सहूलतकारी की है एस्टेब्लिशमेंट की, और हुकूमत गिराने से लेके हुकूमत बनाने तक, और तब से लेके आज तक
بلاول زرداری اور آصف زرداری یہ ہر جرم کے اندر ساتھی ہیں موجودہ سرکار کے اور اسٹیبلشمنٹ کے. لیکن کیونکہ انہیں 2/3 اکثریت نہیں ملے گی تو بلاول کہے گا جی اگر مجھے 2/3 اکثریت مل جاتی تو میں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے مطالبات تسلیم کرنے کے قابل ہوتا, لہٰذا مجھے نہیں ملی تو میں نہیں کر سکتا. پی ایم ایل این کہے گی ہمیں بھی نہیں ملی, ہم بھی نہیں کر سکتے. تو ایک جوائنٹ قسم کی ملا جلا کے ایک سرکار بنا دی جائے وہاں پہ, تاکہ نہ ہوگا بانس اور نہ بجے گی بانسری. یہ تھا ان کا پورا پلان ایکسپوز ہو گیا. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے بڑے سخت مطالبات سامنے رکھ دیے کہ جناب بتائیں آپ اب کیا کہتے ہیں, اور پھر وہ مطالبات نہیں مانے گئے. تو اب اعلان ہو گیا ہے کہ 26 تاریخ کو یعنی آج کے دن میر پور سے راولا کوٹ تک لانگ مارچ جائے گا. اب کل جو ہے وہ الیکشن ہے. آج اگر مار دھاڑ ہوتی ہے, لڑائی جھگڑا ہوتا ہے, رکاوٹیں ڈالی جاتی ہیں, تو صبح الیکشن کیسے ہوگا؟ فرض کریں میر پور سے ہزاروں لوگ نکل کر جانا چاہتے ہیں راولا کوٹ, تو ان کو تو روکا جائے گا سیکورٹی فورسز کی جانب سے. فورسز روکیں گی تو پرابلم کریٹ ہوگی. جب پرابلم کریٹ ہوگی تو پوری دنیا میں امیج جائے گا کہ جناب یہاں پہ الیکشن ہو رہا ہے, لڑائی ہو رہی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے. اور اگر نہیں روکیں گے تو بہت بڑی تعداد میں لوگ راولا کوٹ میں اکٹھے ہو جائیں گے اور پھر مظفر آباد کی طرف بڑھیں گے. تو سیکورٹی فورسز تو ساری میر پور میں لگائی ہوئی ہیں. اب یہ بہت بڑا پنگا پڑ گیا ہے کیونکہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے پاس بھی کوئی اور رستہ بچا نہیں تھا. ان کے بعد یہ آخری رستہ تھا. اگر یہ الیکشن ہو جاتے تو پھر ان کے پاس کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں بچتا. وہ دیوار کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. پھر تو ان کی درگت بننی تھی اور ان کو نشان عبرت بنایا جانا تھا. بہرحال اب انہوں نے کہہ دیا جناب کہ ہم 26 تاریخ کو نکلیں گے میر پور سے راولا کوٹ اور 27 جولائی کو نکلیں گے راولا کوٹ سے مظفر آباد. اب یہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ نے سوچنا ہے کہ اس معاملے کو حل کیسے کرنا ہے. کشمیریوں میں منحصر ہے کہ وہ کتنی بڑی تعداد میں نکلتے ہیں. ایک تو انہوں نے یہ بتا دیا کہ جناب ہمیں الیکشن میں کسی قسم کی کوئی دلچسپی نہیں ہے, اور یہ بات میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ انہوں نے الیکشن لڑنا تھا. یہ بات مئی میں طے ہو گئی تھی. حکومت کے ساتھ جب وہ مذاکرات کر رہے تھے تو طے ہو گیا تھا کہ یہ تنظیم الیکشن میں جائے گی, الیکشن لڑے گی. لیکن پھر جب حالات خراب ہو گئے, کریک ڈاؤن شروع ہو گیا, فورسز آ گئی, کالعدم قرار دے دیا گیا, بندوں کے سروں پہ انعام رکھ دیے گئے, تو پھر الیکشن والا معاملہ کہیں نکل گیا. وہ بیچ میں اب ہے ہی نہیں. لہذا اب یہ الیکشن نہیں لڑ سکتے اور نہ یہ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں. تو الیکشن کو روکنے کے لیے وہ کہتے ہیں ہمیں دلچسپی نہیں ہے, یہ کوئی الیکشن نہیں ہے, دھوکہ ہے, وہ یہ کہتے ہیں. اور یہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے لیے آخری موقع تھا یا کشمیر کے عوام کے لیے کہ وہ نکل کر اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں. لیکن اس کے بعد اگر موقع تو کبھی بھی آخری نہیں ہوتا, لیکن یہ ہے کہ پھر معاملہ لمبا ہو جائے گا, لمبا لٹک جائے گا. ہو سکتا ہے 1 2 سال 4 سال ان کو لگ جائیں واپس پہلے جیسی پوزیشن میں آنے میں. یہ ایک ایسا دن اور موقع تھا جہاں پہ وہ اپنی آواز پوری دنیا کو سنا سکتے تھے, کیونکہ بین الاقوامی مبصرین بھی آئے ہوئے ہیں اور میر پور کے اندر میڈیا بھی پہنچا ہوا ہے. میڈیا والوں پہ بڑی سختی ہے, جو خاص طور پہ آزاد کشمیر کا میڈیا ہے ان کے اوپر تو بہت زیادہ سختی ہے. ان کے تو موبائل فون چیک کیے جاتے ہیں, ان کی فوٹیجز ڈیلیٹ کروائی جاتی ہیں, انہیں جگہ جگہ پہ روکا جاتا ہے, ان کی پراپر چیکنگ ہوتی ہے. میڈیا کو ہراساں بھی کیا جاتا ہے, خوف زدہ کیا جاتا ہے کہ خبر اگر ہماری مرضی کے خلاف دو گے تو پھر ہم اپنی مرضی کریں گے تمہارے ساتھ. یا تو بندے اغوا کر لیتے ہیں, غائب کر لیتے ہیں. تو یہ آپ دیکھیے گا کہ جو لوگ ابھی آپ دیکھ رہے تھے نا, کل تک دبلے ہوئے جا رہے تھے بھارتی نوجوانوں کے دکھ میں اور درد میں کہ جناب بھارت کی حکومت بھارتی نوجوانوں پہ کتنا ظلم کر رہی ہے, کتنا جبر کر رہی ہے, کتنی ظالم اور بدماش حکومت ہے, یہ باتیں کر رہے تھے بہت سارے ٹاؤٹس کل تک. اب آپ دیکھیے گا جب آج سے آزاد کشمیر کے شہریوں کو مارنا شروع کرے گی سرکار, ان پہ ظلم اور جبر کے بازار گرم کیے جائیں گے جو نارملی کیے جاتے ہیں, تو ان ٹاؤٹوں کی زبانیں بند ہو جائیں گی. نہ یہ ظلم اور بربریت کے اوپر بولیں گے, نہ یہ اس کو دیکھیں گے, بلکہ جو ظلم ہوگا آزاد کشمیر میں یہ اس کو جواز فراہم کریں گے. جناب یہ بہت ضروری ہے, اگر یہ ظلم نہ کیا گیا تو پتہ نہیں پاکستان ٹوٹ جائے گا. یہ ایسے بے شرم لوگ ہیں اور آپ یہ بے شرمیاں آج کے دن سے بڑے غور سے دیکھ سکتے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ جو خبریں دے رہے تھے نا, جنزی کا احتجاج, بھارت میں یہ ہو گیا, انڈین حکومت نے یہ کر دیا, وہ کر دیا. اب جب نوجوان وہاں پہ جیت گئے, جب وہاں پہ جمہوریت جیت گئی, جب نریندر مودی کی سرکار نے گولی چلانے سے انکار کر دیا, جب انہوں نے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال نہیں کیا پاکستان کی طرح, جب انہوں نے خواتین کو اغوا نہیں کیا پاکستان کی طرح, جب انہوں نے بہو بیٹیوں پہ ہاتھ نہیں ڈالا پاکستان کی طرح جیسے احتجاج کرنے والے پاکستانیوں پہ بہو بیٹیوں پہ ہاتھ ڈالا گیا, جب انہوں نے بچوں کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالا پاکستان کی طرح, جب انہوں نے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال نہیں کیا, جبری طور پہ گمشدگیاں نہیں کی جیسی پاکستان کے اندر کی گئی ایک پولیٹیکل موومنٹ کو کچلنے کے لیے بار بار, تو انہوں نے جب یہ سب کچھ نہیں کیا اور انہوں نے نوجوانوں کو ان کا حق دے دیا اور وزیر سے استعفیٰ لے لیا, تو پاکستان میں بہت سارے چہرے لٹک گئے, بہت سارے منہ لٹکے ہوئے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا, بھارت میں جمہوریت جیت گئی. بھئی آپ پاکستان میں بھی جمہوریت کو جتا لیں.
पाकिस्तान के टाउटों की बड़ी अजीब ही सूरत हाल है। एक दिन पहले उन्हें ऑर्डर दिया गया था, जनाब भारत के खिलाफ गेम चुक के रखो। जैसे ही भारत का नौजवान जीता, अब उन्हें ऑर्डर दिया गया गेम नप दो। यानी अब मामला दबा दें। ऐसा ना हो कि पाकिस्तान के नौजवानों को भी शौक चढ़ जाए और यहां पे भी जेंसी निकल आए और निकल के वही धमाल पाकिस्तान में भी डाल दें जो भारत में डाल रहे थे। पाकिस्तानी नौजवान ज़्यादा संजीदा है, पाकिस्तानी नौजवान ज़्यादा अक्लमंद भी है, बहुत बाशऊर भी है, बहुत समझदार भी है। ऐसा नहीं है कि मैं भारतीय नौजवानों को बुरा कह रहा हूं, ऐसा नहीं है, क्योंकि पाकिस्तानी नौजवानों ने स्ट्रगल बहुत लंबी की है, मार बहुत ज़्यादा खाई है, यहाँ पे हालात बहुत मुश्किल रहे उनके लिए। तो यहाँ पाकिस्तानी नौजवानों ने बड़ी रिजिलियंस हासिल की है गुज़िश्ता कई दहाइयों में, ख़ासतौर पे गुज़िश्ता 4 सालों में जो उनके साथ हुआ है। एक पूरी पॉलिटिकल पार्टी की, एक नौजवानों की पूरी पौध है जो तैयार हो गई है। तो ये अगर इंडिया की तरह पाकिस्तान की हुकूमत डील करे ना, वो गोली ना चलाएं, लोगों के ऊपर जबरी तौर पे गुमशुदगियाँ ना करें, उनके घर ना तोड़ें, उनकी गाड़ियाँ ना तोड़ें, तो आप देखें पाकिस्तान के अंदर जेनजी उससे भी बड़ा कारनामा करेगी जो भारत के अंदर वहाँ जेनजी ने किया है। तो अब मुंह लटका हुआ है बेचारे सहाफ़ियों का। कल तक उन्हें कहा गया था गेम चुक के रखो, आज जैसे ही नौजवान वहाँ पर जीत गए उन्हें कहा गेम नप दो। वजह यह है कि पाकिस्तान में भी अगर लोग निकल आए तो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को मुसीबत पड़ जाएगी। वैसे तो मुसीबत एक बहुत बड़ी पड़ने वाली है, हमारे सामने आकर खड़ी है, मैं आपके सामने रख भी देता हूं। इस वक्त पाकिस्तान एक बड़ी मुसीबत में फंसने वाला है, उसके इशारे आ रहे हैं और मैं आपको वक्त से पहले आगाह कर रहा हूं, आने वाले वक्त में ये चीज़ें आपको देखनी पड़ सकती हैं। नंबर 1 तो अमेरिका से पाकिस्तान ने $10 अरब मांग लिए, बिला वजह नहीं मांगे। ये पैसे अमेरिका दे भी देगा शायद पाकिस्तान को, लेकिन ये कौन सा पैसा होगा? ये उधार पैसा होगा और इस पैसे पे आपको टैक्स देना पड़ेगा, यानी आपको ये पैसा वापस चुकाना है। ये ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान की गोद में डाल दिया, अमेरिका भूल गया, नहीं होगा। ये पैसा आपको अमेरिका को वापस देना पड़ेगा। एक एक पाकिस्तानी ये पैसा वापस चुकाएगा और पैसा वापस नहीं चुकाएगा तो फिर इसकी कीमत चुकाएगा। और ये पैसा देने के बाद वो भूल नहीं जाएंगे, वो आपसे काम करवाएंगे। काम आपसे वो क्या करवाएंगे ये आगे चल के आपको बताता हूँ। एक तो अमेरिका से पैसा मांग लिया, सऊदी अरब से पैसा भी मांग लिया, तेल भी मांग लिया। कतर के साथ भी हम एक दिफाई मुआहदा करने जा रहे हैं। याद रखिए, जितने भी पाकिस्तान दिफाई मुआहदे कर रहा है, पाकिस्तान में काबीना को भी नहीं पता, पाकिस्तान के पार्लिमान को भी नहीं पता। पाकिस्तानी बिल्कुल नहीं जानते कि पाकिस्तान कौन कौन से मुआहदों में जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप के साथ पाकिस्तान ने कौन सी बातें तय की, हम नहीं जानते। हमने सऊदी अरब के साथ कौन सा दिफाई मुआहदा किया, उसमें क्या चीज़ें तय हुई, हम नहीं जानते। कतर के साथ हम क्या मुआहदा करने जा रहे हैं, हमें बिल्कुल आइडिया नहीं है कि क्या होगा। हौसियों को पाकिस्तान ने वार्निंग दी, ये भी अब आपके सामने है। और एकदम से पाकिस्तान में टाउट्स ईरान के खिलाफ होना शुरू हो गए, ये भी आप देखते जाइए। भी इसराइल खुद को इस जंग से अभी बाहर रख रहा है ताकि मुसलमान मुल्कों को ईरान से लड़ने में आसानी रहे, क्योंकि अगर इसराइल ईरान से लड़ेगा तो मुसलमान ममालिक ईरान के साथ नहीं लड़ेंगे, क्योंकि इसराइल के शाना बशाना लड़ना मुसलमान मुल्कों के लिए बहुत मुश्किल है। हाँ, अमेरिका के शाना बशाना मादी में भी लड़ें, अभी भी लड़ सकते हैं। तो ये जो क्रेडिट रेटिंग भी पाकिस्तान की बेहतर दिखाई जा रही है ताकि पाकिस्तान को मजीद कर्जे वर्जे मिल जाएं, हुकूमत आसानी में हो जाए। देखिए, इस हुकूमत के पास जो है ना, वो निज़ाम चलाने के लिए अब 2 रास्ते बचे हैं, क्योंकि मईशत तो चली नहीं, लोग तो पैसा बना नहीं रहे। पैसा बनाएंगे तो पैसा इकट्ठा होगा, टैक्स आएगा, हुकूमत चलेगी, गवर्नमेंट चलेगी, निज़ाम चलेगा। ये निज़ाम को चलाने में मुकम्मल तौर पे नाकाम हो गए हैं, मईशत नहीं चली। अब इनके बाद 2 रास्ते बचे हैं। नंबर 1, ये सोचें कि कहाँ कहाँ से अवाम की जेब काटी जा सकती है, लेवी लगा के, बिजली की कीमत में, गैस की कीमत में महंगाई करके, कुछ भी करके, अजीबो गरीब किस्म के टैक्सेस लगा के अवाम की जेब कहाँ कहाँ से काटी जा सकती है। एक तो इनके सारी तवज्जो इस बात में, रोज़ाना की बुनियाद पे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ती हैं। मैं पाकिस्तानियों को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि गुज़िश्ता 1 हफ्ते में सिर्फ 1 मरतबा ऐसा हुआ कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें नहीं बढ़ी, और वो थी कल की रात। तो पाकिस्तानियों को मुबारकबाद कि कम से कम एक रात ऐसी थी कि जब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें नहीं बढ़ाई गई, और आज के दिन में वही है जो कल के दिन में थी। तो एक तो इनके पास रास्ता यह है कि अवाम की जेबें काटें जैसे तैसे करके। दूसरा रास्ता यह है कि जितने हो सकें ये कर्जे हासिल करें। अवाम की जेबें काटेंगे तो अवाम की ताकत कम होती चली जाएगी और वो कमज़ोर होंगे, और जब कर्जे हासिल करेंगे तो अवाम और पाकिस्तान मज़ीद कमज़ोर होगा, क्योंकि ये कर्जे अवाम को ही वापस करने हैं और पाकिस्तान पे बोझ बढ़ेगा। अब पाकिस्तान की जो खुद मुख्तारी है उसको ये गिरवी रखने जा रहे हैं इन कर्ज़ों के लिए और इन सहूलियात के लिए जो अमेरिका से, सऊदी अरब से, गल्फ़ ममालिक से इनको मिल रही हैं। और ये बिल्कुल मुमकिन है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान को इस्तेमाल किया जाए इस खित्ते में होने वाली एक नई लड़ाई के सिलसिले में, क्योंकि देखें हौसियों के पास भी हथियार हैं और वो अपने हथियार चला भी रहे हैं, वो नज़र भी आ रहे हैं। बाब मंदब भी बंद है और आबना हुरमुज़ के हालात भी कोई अच्छे नहीं हैं।
اور ایران مصیبت بنا ہوا ہے امریکہ کے لیے اور گلف ممالک کے لیے. اور پاکستان کے اوپر عنایتیں اور نوازشیں بلا وجہ نہیں ہو سکتی. پاکستان کو گھسیٹ کے اس لڑائی میں لانے کی کوشش کی جائے گی. اور جو پاکستان کی خود مختاری ہے وہ پاکستان کے حکمران ہمیشہ گروی رکھتے چلے آئے ہیں. اور آج بھی ایسا لگتا ہے کہ پاکستان پیسے کے بدلے میں یہ عجیب و غریب لڑائی اپنے گلے ڈال لے گا. اس سے پہلے بھی ہمارے جرنیلوں نے تھوڑے تھوڑے پیسوں کے لیے ایسی لڑائیاں اپنے گلے میں ڈال لیں جن لڑائیوں سے پاکستان کو 100 ارب ڈالر تک کا نقصان ہوا. یہ جہاد ہم نے اپنے گلے میں ڈالا, ہماری ترقی رک گئی. دوبارہ ہم نے امریکہ کی جنگ اپنے گلے میں ڈالی, ہماری پوری کی پوری معیشت برباد ہو گئی. ہم سب سے زیادہ ایفیکٹ ہوئے تھے. برباد ہو گیا پورا ہمارا انفراسٹرکچر, ہمارا سٹرکچر پورا تباہ ہو گیا, سوسائٹی پوری برباد ہو گئی. لیکن ملا پاکستان کو کیا؟ چند کوڑیاں. بہت تھوڑا پیسہ ملتا ہے, بہت زیادہ قربانی دینی پڑتی ہے. ایک مرتبہ پھر پاکستان اس رستے پہ چل رہا ہے, میں آپ کو وقت سے پہلے بتا رہا ہوں. اور ایک آخری چیز میں آپ کو جاتے جاتے بتاؤں, بہت سارے لوگوں کے پیٹ میں مڑوڑ اٹھتے ہیں اور وہ بات یہ بات کرتے رہتے ہیں کہ جناب موروثی سیاست, موروثی سیاست. میں ان بے شرموں کو بتانا چاہتا ہوں کہ موروثی سیاست ہوتی کیا ہے. حمزہ شہباز نے وزیر اعظم ہاؤس کے فلور نمبر 6 کے اوپر یہ جیو نیوز کی خبر کے مطابق اپنا دفتر بنا لیا, اور وہاں پہ وہ پولیٹیکل اور انتظامی معاملات کو دیکھے گا. کس کو کیسے فنڈ دینے ہیں, کس کے ساتھ کیا کرنا ہے, کس کا کام کروانا ہے, کس طریقے سے کام کروانا ہے, کس کیپیسٹی میں. بھائی صرف اس کیپیسٹی میں کہ وہ شہباز شریف کا بیٹا ہے تو وہ وزیر اعظم ہاؤس کے اندر گھس کے اپنا دفتر بنا لے گا اور دفتر میں بیٹھ کے نظام کو کنٹرول کرے گا. یہ فیملی لمیٹڈ ہے, یہ ایسے ہی نظام چلاتے ہیں. اور ان کو ہمارے اوپر اس مرتبہ مسلط کیا فیلڈ مارشل حافظ سید عاصم منیر صاحب نے, اور پوری قوم اس کی قیمت چکا رہی ہے, ہر فیلڈ میں چکا رہی ہے, چاہے وہ معیشت, چاہے دہشت گردی. دیکھیں میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. انڈیا میں 22 لاکھ نوجوانوں نے امتحان دیا اور 22 لاکھ لوگوں کا امتحان چوری ہو گیا. دیکھیں کیا حال کیا انہوں نے, کھا گئے وزیر کو بھی, وزیر اعظم کو دیوار سے لگا دیا, پورا نظام پریشان ہو گیا. ادھر پاکستان میں 25 کروڑ لوگوں کا الیکشن چوری کر لیا. پورے پاکستان نے ووٹ دیے, وہاں پہ ایک چھوٹا سا امتحان چوری ہوا. دیکھیں کیا ہوا ادھر, اور وہ ہر سال ہوتا ہے. یہاں 5 سال کے بعد ایک الیکشن ہوتا ہے. 25 کروڑ لوگ ہیں, ان کا الیکشن چوری ہو گیا اور کوئی جواب دینے کو تیار نہیں ہے. جب تک آپ ان سے جواب نہیں مانگیں گے نا, تب تک ملک آگے نہیں بڑھے گا. اور ملک اب آگے بڑھنا ہوگا ملک کو. وجہ یہ ہے کہ سب کے پاس راستے ختم ہو رہے ہیں. اب اگر سہیل آفریدی اور ان کے ساتھی حقیقی اپوزیشن نہیں کرتے تو تیاری کریں, وہ بھی اب تاریخ کے اندر صرف ان کا نام لکھا جائے گا کہ ایک سابق وزیر اعلیٰ ہوا کرتا تھا. لوگ انہیں یاد نہیں رکھیں گے. لوگ انہی کو یاد رکھتے ہیں جو حق کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور اس کے لیے قیمت چکانے سے بھی نہیں ڈرتے. اب تک اتنے, اپنا خیال رکھیے گا. اپنے اس چینل کا بھی اللہ حافظ.